बात बताई कि पाकिस्तान बार कौंसिल में सबसे पहले भूल साहब ने डिक्लेयर किया है कि ये 1 हफ्ते के अंदर कोशिश करेंगे कि मामला ठीक हो जाए। अगर ठीक नहीं होंगे तो हम सारे पाकिस्तान में स्ट्राइक कराएंगे, ये उन्होंने बताया। और कहता है कि लोगों के पास मोबाइल में भी हर चीज़ है, उनका ये मैसेज हो। मेरे भाई यार बात ये है कि देखना यह है कि ये जो कोर्ट फीस वाली बात है, मैं ये समझता हूँ बिल्कुल कि ये अनइस्लामिक है, क्योंकि कोर्ट फीस जो है हमें इंसाफ बग़ैर किसी कीमत के मिलना चाहिए, बग़ैर कीमत के इंसाफ वगैरह उस पर कोई कोर्ट फीस नहीं होती। और अगर आप कोर्ट फीस की बात करते हैं, पहले कोर्ट फीस जो लगी हुई है 15,000 का, मुझसे जो भी बड़े लोग हैं, बड़े लोग हैं, वो भी 15,000 देते हैं, गरीब आदमी 15,000 देते हैं। तो अगर कोई आपने कोई बढ़ाना था तो फिर बड़े लोगों पर बढ़ाते, 15,000 तक जो बढ़ाया काफ़ी था, मालियत पर बढ़ाते और मालियत पर जितने जिसका पैसा आता है, फैक्ट्री वाले हैं, दूसरे हैं, जो हैं वो भरे अपने पैसे, क्यों नहीं भरते। तो ये पहले भी और बड़े लोगों को फायदा दिया गया, गरीब आदमी को फायदा नहीं किया, बड़े लोगों को फायदा दिया। हमारा ये चीज़ है। दूसरी बात ये है कि मैंने मलिक इकबाल शाकिर साहब ने, जाफर रियाज साहब ने, रावशिराज साहब ने, मेंबरान बार कौंसिल ने वहाँ की भी बड़े अहसन तरीके से बता दी। साथियों, ये इशू गवर्नमेंट के साथ है, यहाँ कुछ खल्क मत हुआ कि जुडिशरी के साथ हो, जुडिशरी के साथ जब इशू आएगा उसको हैंडल करेंगे। इस वक्त ये मसला गवर्नमेंट के साथ है। हम भी थोड़े ताखीर से जागे हैं। जब ये फाइनेंस बिल जून में पेश हो रहा होता असेंबली में, उस वक्त जिस वाक़यात आ रही थी, ये रिपोर्ट हो रही थी कि किस पे टैक्स लगेगा, हम खामोश रहे। अगर हम उस वक्त विजिलेंट होते, ये दबाव उस वक्त क्रिएट करते, तो शायद ये इस तरह से ना होता। बहरहाल अभी भी है। मैं यकीनन इस बात की तारीफ करूंगा कि ये जो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस है, ये कोई रेवेन्यू अर्निंग का शोबा नहीं है, फाइनेंस क्रिएट करने का शोबा नहीं है जैसे इसको बना दिया गया है। यहाँ तो इंसाफ फराहम करना रियासत के बुनियादी फ़राइज़ में शामिल है, और वो सहल तरीन तरीका होना चाहिए। पहले ही इतने मसाइल हैं, पहले ही इतनी दुश्वारियाँ ऐसा इंसाफ के असूल में। पिछले दिनों सारे जज साहबान 10-12 आए हुए थे यहाँ बाहर में, तो मैंने तो जुर्रत करके कहा, मैंने कहा इजाज़त दें तो मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि तेज़ी से यह तासुर पुख्ता हो रहा है अवाम में कि हमारे इंसाफ का मेयार 1 नहीं 2 है। कुछ लोगों के लिए 1 मेयार है और सारे जज साहबान है, सारे लाया और दायरे खुश तो नहीं हुए होंगे, लेकिन अब हमने अपनी बात पहुँचाई कि थोड़ा सा गौर फरमाएं इंसाफ करते हुए कि इंसाफ होना चाहिए। साथियों, आज के आपके इसके इक़्तिबास है, हमारे ये लाहौर मुल्तान हाई कोर्ट बार की जो खूबसूरती है कि जब भी कोई इशू होता है तो ये आपकी नुमाइंदगी होती है, इसी तरह फैसले होते हैं। ये रवायत बहुत अच्छी है कि आप सब शामिल होकर एक फैसला करते हैं और उस पर यकसू होना चाहिए। जो और असली भूगतान होगी, नुमाइंदगी नहीं होगी, उसके लिए मैं तैयार हूँ और इसके लिए जो राय अमल आप बनाएंगे मैं उस पर अमल करने के लिए तैयार हूँ। एक वकील को उस काज के मुतल्लिक अगर वो 4 घंटे भी, बात है कि रेलिवेंट होकर अगर उस काज के ऊपर 4 घंटे भी बहस करता है तो उसको मौका मिलेगा। मैं बड़ी ही माजरत के साथ अपने सब छोटे और बड़े भाइयों से गुजारिश करूंगा कि ये मुल्क तो इस वक्त मसाइल में ही फंसा हुआ है, कौम भी सारी मसाइल में फंसी हुई है, लेकिन बड़ी ही अच्छी बात होती है कि अगर हम रेलेवेंट काज के ऊपर बात करें। आज हमारे पास टॉपिक जो है और उससे इधर उधर हम कानूनन अखलाकन इधर उधर नहीं जा सकते। मैं ये आप सब लोगों से गुजारिश करूंगा, अगरचे बेशक आज हमारे पास प्रोपोजिशन है द पंजाब फाइनेंस एक्ट 2024 और उसके जरिए जो अमेंडमेंट हुई है कोड फीट एक्ट 1870 में, वो मैं आपके सामने हम सबमिट कर देता हूं।
मुल्तान पहरेदारी का, चौकीदारी का किरदार अदा करता है, जिसकी जिंदा मिसाल है इमरान खान और आरिफ शौह इनकी अध्यक्ष। पूरे पाकिस्तान में कहीं धरना नहीं था, लेकिन मुल्तान डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन ने और मुल्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने अपना किरदार अदा किया। एक चीज जो मैंने आप दोस्तों से महसूस की, इकबाल साकिब साहब की स्पीच में सुनी, एक सराकी का शेर उमर भाई गुजारिश करूंगा, नजूमी नाडे साकूं ताने बदनसीबी दे, नजूमी नाडे साकूं ताने बदनसीबी दे, जदा हता तिशाले पे मुकद्दर आप बदल गए। पहले तो मुख्तसर अल्फाज में हम इसे मुस्तरद करते हैं, और इसके साथ साथ ये जो इजाफा हुआ है, ये इजाफा 100 गुना इजाफा हुआ है। और अगर इसको देखा जाए, ये आप जो एक्ट है आपका 1870 का, कमो बेश इसमें 150 साल 154 साल के अरसे में इसकी तारीख में मिसाल नहीं मिलती कि इस हद तक बेपनाह इजाफा किया गया हो। इस पे क्योंकि सैर हासिल बहस हो चुकी, आप लोग बता चुके, और इसकी मेरे ख्याल में बेहतरीन खूबसूरत अंदाज में इसको डिफाइन किया दोस्तों ने कि सस्ता इंसाफ भी नहीं, इंसाफ तो इंसाफ होता है और वो मुफ्त होता है। एक शख्स सड़क पे भागता जा रहा था, शुक्रगुजार हूँ उन्होंने इस इशू पे पूरा हफ्ता इन्होंने वहाँ धरना दिया। तो हम सब ने रिक्वेस्ट की मलिक सिजाद अतर मेदरा साहब को खराज तस्लीम पेश करता हूँ हाई कोर्ट बार को। उन्होंने अहम इशू पे जनूबी पंजाब की लीडरशिप को इकट्ठा किया। दोस्तों, गुजारिश ये है, जिस तरह मेरे दोस्तों ने कहा, टाइम तो काफ़ी हो चुका है। बार कौंसल हो या बार एसोसिएशन हो, हम एक चीज़ है, मुख्तलिफ तरीक़ों से बात की गई है, हम आपस में इत्तेहाद पैदा करें। मैं ये क्लियर बात करना चाहता हूँ, हमारी लीडरशिप यहाँ बैठी है। दिल्ली के इशू पे कुछ बातें हुई, दोस्तों ने की, यकीन करें पंजाब बार कौंसल या पाकिस्तान बार कौंसल की या हाई कोर्ट की हड़ताल हो, आप साबित कदम रहें। आपका मौजूदा मेंबर पंजाब बार कौंसल को मैं लेकर आऊँगा, मैं देखूँगा कि किस तरह वहाँ जो बैठे हैं जुडिशल अफसरान वो हमारी बात नहीं मानते। प्लीज ये मैं यहाँ अंडरटेकिंग देकर जा रहा हूँ, यहाँ मेरी क़यादत बैठी है कि पंजाब और कौंसल या आपकी बात कौंसल है, आप खुद हड़ताल करवाते हैं, फिर उसमें आप दोस्तों को फिर इत्मीनान भी नहीं लेते, फिर पाबंदी नहीं करते, तो पंजाब और कौंसल का कसूर नहीं है। और जिस तरह हमारे मेंबर पंजाब बार कौंसिल जनाब सजाद टांगरा साहब और रोशनाज साहब ने बताया कि लास्ट हमारा जो जनरल हाउस हुआ है, उसमें हमारा एजेंडा भी सिर्फ यही कोर्ट फीस एक्ट ही था, फाइनेंस एक्ट ही था, और उसमें जनाब मलिक इकबाल साकिब साहब ने वहाँ पे धुआंधार तकरीर की, और उस पर बल्कि बहुत ज़्यादा वो हुआ कि उन्होंने ये कदम उठाया कि इसी आज ही फैसला किया जाए कि हम आज से ही ये धरने जो बात हो रही है ये हम उठाने के लिए तैयार हैं। बहुत शुक्रिया। शरीयत कोर्ट का पहले भी एक जजमेंट जिसमें कोर्ट फीस एक्ट को अन इस्लामिक, मेरे सीनियर्स बैठे हैं उनके नॉलेज में ये बात होगी कि अन इस्लामिक और इलीगल डिक्लेयर हो चुकी है ये कोर्ट फीस एक्ट, और वो फेडरेशन और हमारी ये गवर्नमेंट की तरफ से अपीलें जो पेंडिंग हैं सुप्रीम कोर्ट में, हमारी पंजाब बार की तरफ से उसको भी वो भी फिक्स हुई है, और पंजाब बार उसमें एज ए पार्टी पेश हुए हैं। कल हमारे वो मलिक अहमद कयूम साहब की तरफ से ये वो एक हमारे ग्रुप बना हुआ है, उसमें ये चीज़ शेयर की गई है, उसमें बाकी गवर्नमेंट बार काउंसिल के नुमाइंदे पेश नहीं हुए, शायद वो उसलिए वो हमने तो हमारा जो ये हाउस का जो लास्ट सैटरडे जिसमें मेरे हमारे सारे मेंबरान आपके साउथ के सारे मौजूद थे, पूरे पंजाब के मौजूद थे, सब ने आवाज़ इस इशू पे उठाई कि ये कोर्ट उस शरीयत कोर्ट की जजमेंट के मुताबिक हमें एहतजाज करना चाहिए। हम एक घर का हिस्सा हैं
ہم ایک گھر کی طرح ہیں, ایک خاندان کی طرح ہیں. ہم میں سے کوئی دوست ایسا یہاں پر موجود نہیں جو ایک دوسرے کے لیے اجنبی ہو. آپ کی گفتگو ہمارے لیے سورس آف انسپائریشن ہے. آپ کی گفتگو ہمیں لاہ عمل دکھاتی ہے, ہمیں راستہ دکھاتی ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. کچھ چیزیں میں کلیئر کر دوں کہ اسٹرائک کی کال تو آ جاتی ہے, بعض اوقات کچھ چیزیں دوستوں کو کنوے نہیں ہوتی. سب سے پہلے جو ہمارا اجلاس اس ہفتے کو ہوا ہے, جو گزرا ہے, ہمارا جنرل باڈی کا اجلاس تھا. پورے 75 ممبران اکٹھے تھے ایشوز کے اوپر. وہاں بڑے غور و خوض کے بعد 4-5 گھنٹے کی میٹنگ کے بعد ہم نے وفاقی وزیر قانون ممبر پاکستان بار کونسل اعظم زیر طارق صاحب کو بھی آن بورڈ لیا. اس کے بعد ہم نے ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کو بھی آن بورڈ لیا تھا کہ آپ تمام دوستوں کو اکٹھا کریں. اور آج خوشی کی بات ہے کہ مجھے یہاں پر ممبر پاکستان بار کونسل اور ممبران پنجاب بار کونسل اور تمام ہمارے ڈسٹرکٹ اور تحصیل کے صدور اور سیکرٹریز یہاں موجود ہیں. تو میں بہت سارے دوستوں نے تقاریر بھی کی, اپنے جذبات کا بھی اظہار کیا ہے. تو میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ آج جیسے ابھی لگا صاحب نے کہا کہ ہمیں آج پالیسی بنا کے یہاں سے اٹھنا چاہیے, اور اس میں میری 2 سجیشنز ہیں. ایک سجیشن یہ ہے کہ آج پنجاب بار نے, آپ نے دیکھا کہ ایک پریس ریلیز جاری کی تھی کہ 7 دن کے اندر اندر جو ایکٹ ہے اس کو واپس لیا جائے. تو آج 7 روز مکمل ہو چکے ہیں. تو ہم نے اس کے بعد کیا علامت بنانے آج ابھی بتائیں. آج ہاؤس موجود ہے, پنجاب بار کے ممبران بھی موجود ہے, پورے ساؤتھ پنجاب کی بار بھی موجود ہے. ایک سیکنڈ کہ ہمیں ایک دن آج مقرر کرنا ہے کہ ہم تمام بارز نے ایک ہی دن ایک ہی ٹائم پہ اپنی اپنی بارز میں احتجاجی دھرنا دینا ہے, چاہے وہ ڈی سی آفس کے باہر دینا ہے, چاہے بار ایسوسیشن میں جنرل ہاؤسز بنانے ہیں. تو آج آپ فیصلہ کریں. آج پریس ریلیز جو جائے گی اس میں آج آپ فیصلہ کریں کہ ہم نے ایک دن مقرر کیا ہے. اور اس میں میری یہ سجیشن ہے کہ 7 روز پنجاب بار کونسل نے دیے تھے اور وہ مکمل ہو چکے ہیں. اس کے بعد اگلی ہماری پالیسی کیا ہے, تو 48 گھنٹے کا ٹائم دینا چاہیے اپنے جنرل ہاؤسز کے بعد کہ اگر 48 گھنٹے کے اندر اندر یہ اپنا فائنانس ایکٹ جو متنازع فائنانس ایکٹ ہے اس کو واپس نہیں لیتے تو ہم پنجاب اسمبلی کو تالا لگائیں گے. تو اس میں میری تمام بار سے گزارش ہے, چاہے کوئی لیڈر آئے نہ آئے, ملتان بار آپ کے ساتھ ہے. ہم اپنی بسیں لے کر جائیں گے, ہم پنجاب اسمبلی کے بعد دھرنا دیں گے. ہم انشاءاللہ پنجاب حکومت نے جو گنڈا ٹیکس لگایا ہے, انشاءاللہ جب تک وہ گنڈا ٹیکس واپس نہیں ہوتا, خدا کے لیے جتنی تحریک چلی ہے, چاہے وہ عدلیہ بحالی کی تحریک ہو, چاہے وہ ملک میں جمہوریت بحالی کی تحریک ہو, چاہے وہ بار اور بحث کی باتیں کرنے والے آج جب ججز ادھر بیٹھتے ہیں تو وہ ہمیں بندہ بھی نہیں سمجھتے. ابھی ایک دوست نے کہا, شاید وہ ہماری لیا بار سے تھے, انہوں نے کہا کہ ہمیں پیٹیشن کرنی چاہیے. بھائی پیٹیشن کا تو یہ حال ہے کہ میں ملتان کی پیٹیشن میں پیش ہوا تو جج صاحب کہتے ہیں کہ فائنینشیل میٹرز میں اسٹے نہیں ہو سکتا. تو خدا کے لیے جب آپ سپیکر کی رولنگ کو اڑاتے ہیں, جب آپ نظریہ ضرورت کے تحت لوگوں کو سزائیں دیتے ہیں, تو اس وقت آپ نے قانون کو فالو کیا, تب آپ نے کس آئین کو فالو کیا. خدا کے لیے آج غریب مر رہا ہے. آج ہم اپنی فیسوں میں کمی یا فیسوں میں اضافے کے لیے کھڑے نہیں ہوئے, آج ہم اس شخص کے لیے کھڑے ہوئے ہیں جس کے پورا جوڈیشل سسٹم گھوم رہا ہے. تو میں ججز کو بھی یہ کہوں گا کہ آپ خدا کے لیے اپنی آنکھیں کھولیں. آپ جس سائل کی تنخواہ سے آپ اپنے بچوں کی فیسیں بھرتے ہیں, آپ اس سائل کو آپ نے اس پر قانون کے اور اس پر انصاف کے دروازے آپ نے بند کر دیے ہیں. تو خدا کے لیے جو بھی آپ پالیسی بنائیں, ایک یونیفارم پالیسی بنائیں. تمام دوست موجود ہیں ماشاءاللہ, تمام ویجیلنٹ ہیں, بہت تجربے کار لوگ بیٹھے ہیں. تو آپ اب ٹائم ضائع کرنے کا وقت نہیں ہے. پہلے بھی بجلی کی صورتوں میں, پہلے بھی مہنگائی اتنی بڑھ چکی ہے, اور اب ہم اپنے جو ہم چیمبرز ہیں بس صرف اس کو تالا لگانا باقی رہ گیا ہے. تو میں آج ان سے مطالبہ کروں گا پاکستان بار کونسل کے ممبران سے بھی اور پنجاب بار کونسل سے بھی, اور آج جو ہماری جو اجلاس کو چیئر کر رہے ہیں پریزیڈنٹ اور سیکرٹری صاحب, کہ آپ فوری طور پر آج اعلامیہ جاری کریں
اور اس میں لائے عمل کو واضح کر دیں کہ ہم نے یہ طے کر دیا ہے اور ہم نے اس پر عمل کرنا ہے. آخر میں اس شعر کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ مفاہم حق نہ سکھا ظلم میرا ہاتھ سے مجھے، میں سر بکف ہوں لڑا دے کسی بلا سے مجھے. 2024 اور اس میں اسٹیمپ پہ اور اس کی فیسوں میں اضافہ ہے، اس کے متعلق بہت جلد اور اس سے پہلے ہمیں کوئی قدم اٹھا لینا چاہیے تھا. آج تک ہم لیٹ ہو گئے ہیں مگر درست ہو گئے ہیں. میرا خیال ہے کہ ہمیں جلد از جلد اس پہ کوئی لائے عمل تیار کر کے اس کو کینسل کرانے کے لیے لائے عمل تیار کرنا چاہیے. چلے نہیں لیا، آج لے لیں. آج ہم اکٹھے ہیں، جنوبی پنجاب کا ہاؤس ہے، تو میری ریکویسٹ ہے کہ میرے سینئر بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں، اس جو ہم جمع ہوئے ہیں دوست، اس اسمبلی کو ہاؤس ڈکلیئر کر کے کوئی قراردادیں پاس کر لی جائیں اور ان پہ عمل کیا جائے کہ انصاف اسلام کے نقطہ نظر سے تو مفت ہونا چاہیے، اور جبکہ ہمارا کانسٹیٹیوشن بھی یہی کہتا ہے کہ ہم تحریر پر اور سستے والی بات تو یہی ہے کہ کچھ نہ کچھ اس کی قیمت ہوگی. ہونا یہ چاہیے تھے کہ مفت ہونا چاہیے، ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہ صرف پنجاب میں ہی اس میں کیوں اضافہ کیا گیا ہے. یہ اس وقت جو اضافہ ہے وہ صرف پنجاب کی حد تک ہے، کیونکہ یہ صرف فائنانس ایکٹ 2024 نہیں ہے، بلکہ پنجاب فائنانس ایکٹ 2024 کے روپ سے جو ہے نا اسٹیمپ ایکٹ میں اضافہ کیا گیا ہے. جو نومینیٹ کر لیا، نہیں تو وہ ایف آئی آر ویسے پڑی رہتی ہے. میں آپ سے 2 ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہتا ہوں. یہاں پہ میرے بڑے سارے بڑے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں. مجھے لگ رہا ہے کہ میں آپ سب سے عمر میں چھوٹا ہوں. میں آپ کو 2 باتیں بتاتا ہوں. بھائی نے سرائکی میں کی اسپیچ، ہم یہاں اس ملتان میں پڑھے ہیں، سو ہمیں سرائکی تقریباً 80% آتی ہے. آپ نے کہا کہ ہم سب لوگ نکلے جائیں، باروں کو ساتھ لے کے جائیں. آپ بار کو ساتھ لے کے جا ہی نہیں سکتے، بار آپ کے ساتھ ہیں ہی نہیں. آپ گروپس میں ڈیوائیڈڈ ہیں. آپ کہتے ہیں بار اور بینچ میں واسطہ ہے. آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ کئی سیکٹری صدروں کو انہوں نے اندر نہیں ہونے دیا؟ آپ بتائیں نا. آپ یہ تحصیل کے جو نمائندگان ہیں، ہم میرے سمیت ہم نے یہ فیس کیا کہ صدر اور سیکٹری کو یہ کہا گیا کہ آپ 2-4 دن نہ آئیں، ہمیں اوپر سے پریشر ہے. اب صرف یہ طے کرنا ہے کہ آج ہم یہاں پہ اکٹھے ہو چکے ہیں، اس کے بعد ہم نے صرف نکلنا ہے آگے اور کیا کرنا ہے. اب جب پانی نکل جاتا ہے، بہاؤ شروع ہو جاتا ہے، تو پھر وہ اپنا راستہ خود بنا لیتا ہے. اس ظالم ایکٹ سے جان چھڑوانے کے بغیر یہ فائنانس ایکٹ پاس ہوا ہے، معذرت کے ساتھ پاکستان بار کونسل اور پنجاب بار کونسل کے نمائندوں سے. کیا ان جس گروپ کی یہ نمائندگی کر رہے ہیں، ہماری طرف سے تو یہ وہاں گئے ہماری نمائندگی کرنے کے لیے، اب یہ اسٹیبلشمنٹ اور مشکوک مینڈیٹ والی حکومت کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں عوام کے بنیادی حقوق کی غصب کرنے میں، اور ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں کہ وہ نظر میں ظالمانہ ایکٹ ہے، جو میں اس کو ظالمانہ ایکٹ کہتا ہوں. یہ ہمارے دوست جو مختلف بات سے صدر سیکٹری صاحبان آئے ہوئے ہیں، انہوں نے فرمایا ہے کہ یہ جو ہے نا فلاں کی ذمہ داری ہے، یہ فلاں ادارے کی ذمہ داری ہے اور یہ فلاں ادارے کی ذمہ داری ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے. بوکلا یا پنجاب بار کونسل یا پاکستان بار کونسل میں کوئی نظر نہیں ہے. کیا اصلا اتسمو کرتے تھیوں تاکہ ایک دیکھ چاہے ساکوں تاثر کریں تھے متنازع فینانس ایکٹ اتسمو ایسا کرتے تھے بیٹھوں. کیا ہی پیس کو اصلا اتسمو میسے دینے پیسے بھئی اصلا دیکھ ہی دے کیسے اگریب دے دے اصلا اتسمو کرتے تھے بیٹھوں. اگر ساکوں عوام بھی ہے تو میں تمام بیانے کو تمام سیڈیلز کو میری طرف سے ریکویسٹ ہے، انہیں تمام مسائل کا حل کیا ہے وہ ہے تخت لاہور کا موازاتی. ایک ہمارا انٹرم ریلیف ہوتا ہے اور ایک فائنل ریلیف ہوتا ہے. سیکٹری بار ڈی خان صاحب نے انٹرم ریلیف کی بات کی ہے. اسی پہ ہم تو اپنے کہیں نوٹس کر چکے ہیں کہ جو چیزیں لا میں ایگزمپٹڈ ہیں ان کو تو فوری طور پر ایگزمپٹ کیا جائے.
एक सोशल मीडिया पे नोटिफिकेशन आया, उसके मुताबिक बयान आलमी पे 300 रुपये लगा दिए, टिकट पे 500 रुपये लगा दिए, हर फाइलिंग को उन्होंने कर दिया, और एक सिंगल फाइलिंग वो जा पड़ी 5000 रुपये में। आज तो जरा फिनांस एक्ट तो भी सब तो ज्यादा बड़ा मसला है सारे वास्ते, वो सारी अपनी यूनिटी है। अगर सारी अपनी यूनिटी हो सी, बूंदे दराड़ा ना हो से, नियत साफ हो सी, ये फिनांस एक्ट क्या पाकिस्तान का कोई एक्ट भी सारी मर्द के खिलाफ नहीं चल सकता। दूसरी बात यह है, पूरी दुनिया में सारे पढ़े लिखे हज़रात बैठे हैं, वहाँ लिखा हुआ है जो रिटर्न टैक्सेशन है उनमें तो मेंशन है, बाकी जो है उनमें यह है कि कोई ऐसा कानून बनाया ही नहीं जाएगा जो कि वेलफेयर और पब्लिक के मुनाफी होगा। मैं उनकी राय को आगे बढ़ाता हूँ कि हम अगर यहाँ पे मीटिंग्स खेलते रहे तो ये कभी भी एक्ट वापस नहीं होगा। इसी तरह हमारी पंजाब बार से इंतहाई माजरत के साथ जो ही ये एक्ट नाफिज हुआ था, होना तो ये चाहिए था कि पंजाब असेंबली के दरवाजे बंद हो जाते, उस वक्त तक बंद रहते और उस वक्त तक हड़ताल रहती जब तक ये एक्ट वापस ना ले लिया जाता। लंबी तकरीरें और शिकवे करने से बेहतर है कि हमें मौसर एहतजाज करना चाहिए और तवील एहतजाज करना चाहिए, और इसके लिए हमें सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट बार्स को, क्योंकि हुकूमत पंजाब का नुमाइंदा डीसी होता है, डीसी ऑफिस का घेराव करना चाहिए, धरना देना होगा, और उसमें हमें आवाम को भी शामिल करना चाहिए, सिविल सोसाइटी को भी शामिल करना चाहिए, अंजुमन ताजरात को भी शामिल करना चाहिए, प्रेस क्लब्स को भी शामिल करना चाहिए। उसकी वजह क्या है? हम कमजोर नहीं है, क्योंकि इसके डायरेक्ट असरात मुरतब हो रहे हैं आवाम पे। चाहे वो टैक्सेस हैं या चाहे वो जिस लगे के मसाइल को खड़े कर लें, हर हवाले से अपनी बात के साथ हैं, हम अपने वकला के साथ हैं और आज में उनके इकट्ठे होंगे। शुक्रिया। और वकला काज के लिए, लिटिगेंट्स के काज के लिए इकट्ठे होते हैं। ये सिर्फ लिटिगेंट्स का मसला नहीं है, छोटी बात में वकला का भी बड़ा मसला है, जो थोड़ा अपनी रोजी रोटी के लिए आते हैं, उनके लिए बड़ा मसला होगा। इसलिए हमें सब को मिलकर अपने मफाद को ऊपर से खुश डालकर नेगोशिएशन का पहला ऑप्शन यूज़ करें। लॉ मिनिस्टर हमारे अपने लॉयर हैं, फेडरल लॉ मिनिस्टर पंजाब असेंबली के स्पीकर भी लॉयर हैं, उनसे बातचीत करें। उनसे मसला नहीं हल होता तो आपके पास बड़ी एक मिसाल है, आपने तो डिक्टेटर की जो वर्दी खींच कर उतार दी थी, क्यों डर रहे हैं आप लोग? निकले बात। उन्होंने एक दलील के तौर पर एक्ट का हिस्सा पढ़ा है, तो खुदा खास्ता जवाब न बन जाए की तरह वो हम किसी तौर पर पेश नहीं करते, मुकम्मल तौर पर इसको करते। मेरे नहायत काबिल एहतराम पुलिस, आज से कुछ अर्सा पहले एक गरीब पर्सन बाबांगे दौर कहता था, जब उसके साथ किसी किस्म की कोई ज्यादती होती थी, से जो इंसाफ था वो पहले भी गरीब की पहुंच से बाहर था, तो अब तो बिल्कुल ही खत्म हो गया। इसमें जब तक हम अपने एहतजाज में आम पब्लिक को भी इन्वॉल्व नहीं करेंगे, मेरा ख्याल में हम इतने मौसर एहतजाज नहीं कर सकेंगे, क्योंकि यकीनन हम भी इसमें मुतासरा फरीक हैं, लेकिन हमसे ज्यादा पब्लिक जो है, लिटिगेंट पब्लिक जो है, वो सबसे ज्यादा मुतासर है। इससे पहले कभी देखने नहीं मिला है। पंजाब जो फाइनेंस एक्ट 2024 है, इस मुल्क में ये दोहरा कानून है, बाकी सारे सूबों में ये नहीं है। सिर्फ पंजाब हुकूमत की तरफ से ये हम पे एक जो बम की शक्ल में, मतलब फाइनेंस बम की शक्ल में हम पे गिराया गया है। हमारी इसके अंदर भी जो कुछ मौजूद है हमारे लिए, अभी सबको जो है ना उस पर असिस्ट करके जो अभी बेनिफिट लिया जा सकता है वो तो हासिल किया जाए। बाकी आगे जैसे दोस्त सारी हमारी सुपीरियर एक्टिविटीज जो भी होगी दोस्त तय करेगी, वो हम उनके साथ हैं। बहुत बड़ा इजाफा कर दिया गया है। दुनिया में दस्तूर ये है, दुनिया में आजकल तरीकाकार ये है कि लोगों को इंसाफ सस्ता पहुंचाया जाए, उनकी दहलीज तक पहुंचाया जाए, और ताकि लोगों को इंसाफ के उसूल में कोई रुकावट ना हो।